FM 98 दोस्ती चैनल के इस्लामाबाद स्टूडियो से प्रोग्राम हम कदम में नासिर महमूद खान आप सभी को खुश आमदीद कहता है और अस्सलाम वालेकुम। जहाँ जहाँ तक आवाज़ पहुँच रही है, उम्मीद है हमारे सभी सुनने और देखने वाले खैरियत से होंगे, अपना और अपनों का ख्याल रखते होंगे और साल 2024 के पहले महीने का तीसरा दिन आपका अच्छा गुजरा होगा। मंडे टू फ्राइडे ये प्रोग्राम हम आपके लिए पेश करते हैं, जिसमें हम इलाकाई और बैन अल-अक़वामी ख़बरों पर तबसरे और तज्ज़िये पेश करने के साथ साथ कुछ अपने बरादर दोस्त पड़ोसी मुल्क अवामी जमहूरियत चीन से मुतालिक मालूमात, कुछ वहाँ होने वाली पेशरत से भी आपको आगाह करते हैं। नाज़रीन और सामीन, जैसे कि आप जानते हैं कि चीन और अमेरिका दुनिया की दो बड़ी मईशतें हैं और हालिया बरसों में अगर इनके ताल्लुकात को हम देखते हैं तो उसमें हमें एक तरह से तनाव का अंसर गालिब नज़र आता है। बवजूद इस पे हम अपने प्रोग्राम्स में ज़िक्र भी करते रहे, लेकिन दूसरी तरफ इनके दरमियान जो राब्ते हैं, जो इंगेजमेंट्स हैं, वो भी होती रही हैं, जिसे माहिरीन और तज्ज़ियाकार एक हौसला अफजा पेशरफ्त करार देते हैं, क्योंकि राब्ते बहाल रखना ये बहुत ज़रूरी होता है, उसी से गलत फहमियाँ दूर होती हैं। नए साल के मौके पे चीनी सदर शी जिनपिंग ने जिस तरह दुनिया के दीगर ममालिक के लिए साल नौ के तहनीती पैगाम दिए, वहीं पे उनके अमरीकी हम मनसब जो बाइडन से भी उनका नए साल के मौके पर तहनीती पैगामात का तबादला हुआ। और ये साल जो है, इसमें चीन और अमेरिका अपने सिफारती ताल्लुकात की 45वीं सालगिरह भी मना रहे हैं, तो उस हवाले से भी कहा जा रहा है कि इस साल सबकी नज़रें हैं कि इन दोनों मुल्कों के ताल्लुकात की नौयत क्या होगी, किस तरफ को ये जाएंगे, इसकी क्या समत होगी, क्योंकि अमेरिका में ये इलेक्शन ईयर है और इससे पहले कि अगर हम बरसों पे नज़र डालते हैं तो कुछ इतने हमें हौसला अफजा इशारे नहीं मिलते हैं। बारहा ऐसे बयानात, ऐसे इक़दामात अमेरिका की तरफ से देखने में आते रहे हैं, जिससे कि चीन कुछ बरहम भी हुआ। ख़ास तौर पे वन चाइना पॉलिसी को लेकर चीन बारहा अपने इस अज़्म का इजहार करता रहा है कि वो तमाम ममालिक जिन्होंने उन 3 एलामियों पे, मुश्तरका एलामियों पे दस्तखत कर रखे हैं, जब वो सिफारती ताल्लुकात कायम करते हैं चीन के साथ, उनको उसकी बहरहाल पासदारी करनी है। इस पर ज़रा गुफ्तगू करेंगे कि ये जो पैगामात का तबादला हुआ है दोनों मुल्कों के सुदूर के दरमियान, इसे मीडिया में कुछ इस तरह से रिपोर्ट भी किया जा रहा है कि ये इसको हम सिर्फ एक ये नहीं कह सकते कि ये एक सेरेमोनियल प्रैक्टिस है या एक ज़रूरत है, ये उससे बढ़ के भी कोई चीज़ हो सकती है। इसको ज़रा समझने की कोशिश करते हैं और दोनों मुल्कों के दरमियान जो ताल्लुकात की नौयत रही है, ये जो बरस अब शुरू हुआ है, क्योंकि वैसे ही कहा जा रहा है कि इसमें दुनिया को बहुत से चैलेंजेस का सामना होगा और वो पिछले सालों की निस्बत कुछ ज़्यादा शदीद भी हो सकते हैं। तो इस तनाजुर में माहिरीन इसे कैसे देख रहे हैं, इस पर गुफ्तगू करने के लिए हमने ज़हमत दी है। हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार और चीन के उमूर के माहिर खालिद तैमूर साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया खालिद साहब आपके वक्त का, आपको साल नौ बहुत मुबारक हो। जी बड़ी मेहरबानी, बहुत अच्छा। और मेरी तरफ से FM 98 के सारे स्टाफ को और FM 98 के सुनने वालों को नया साल मुबारक। बहुत बहुत शुक्रिया खालिद साहब। ऐसे अभी जो मैं अर्ज़ कर रहा था सर, ये होता है कि हर साल जब कैलेंडर पर रुकी तारीख पल के झपकती है, अकाई तब्दील होती है, हिंसा तब्दील होता है, तो जो सरबराहान ममलिकत होते हैं या सरबराहान हुकूमत, उनकी तरफ से दीगर ममालिक के साथ ये तहनीती पैगामात का तबादला होता है। दो बड़ी क़ुव्वतें हैं दुनिया की, इन दोनों के सुदूर के दरमियान होने वाला ये तबादला जो है, इसे आप कैसे देख रहे हैं? क्या आपकी नज़र में भी ये सिर्फ एक सेरेमोनियल एक्सचेंज ही है या इसकी और भी कोई सिग्निफिकेंस है? जी थैंक यू वेरी मच। पहली बात ये कि इस तरह के पैगामात जो हैं वो दुनिया के हर ममालिक आपस में एक्सचेंज करते रहते हैं और ये कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है कि अमेरिका के सदर ने न्यू ईयर का मैसेज भेज दिया और चीन के सदर ने उसका जवाब दे दिया या भेज दिया। लेकिन यहीं पे मैं आपको एक बात बताऊं कि मीडिया के अंदर इसको इतनी इम्पोर्टेंस क्यों दी जा रही है, उसके ऊपर हमें थोड़ा सा, जिस तरह कहते हैं, पोस्टमार्टम उसकी करने की ज़रूरत है कि अमेरिका के सदर ने तो यूरोपियन किंग चार्ल्स को भी पैगाम भेजा है, बाकियों को भी भेजा है, लेकिन चीन के पैगाम को वो इतना हाईलाइट करने की कोशिश क्यों कर रहे हैं और ज़्यादा कोशिश हाईलाइट करने की इसमें
वेस्टर्न मीडिया और अमेरिकन मीडिया की तरफ से हो रही है। जैसा आपने प्रोग्राम के शुरू में बताया कि ये साल 2024 जियोपॉलिटिकली भी दुनिया के लिए बड़ा इम्पोर्टेंट है, और उसके अलावा इस साल में दुनिया की बड़ी ताकतों के अंदर इलेक्शन ईयर भी है। जिस तरह के अमेरिका के अंदर इलेक्शन ईयर शुरू हो गया है, और अभी उनकी और कोई 1-2 महीने में प्राइमरीज हो जाएंगी, और आहिस्ता आहिस्ता वो अपने जो इलेक्शन प्रोसीजर को आगे बढ़ाते हुए नवंबर में उधर प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस होंगे। इसी तरह रशिया में भी इस साल मार्च में प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस हैं, और उसके अलावा ताइवान में भी इस साल इलेक्शन ईयर है। तो अगर देखा जाए तो इलेक्शन के हवाले से और पॉलिटिकल मैनूवरिंग के हवाले से ये साल बड़ा इम्पोर्टेंट है। दूसरी तरफ हम देखें तो गाजा की सूरत हाल अगर हम देखें और उस पे अमेरिका के एटीट्यूड को देखें कि अमेरिका ने गाजा के बारे में बहुत दफ़ा पिछले चंद महीनों में यूनाइटेड नेशन में करारदादों को वीटो किया। उसके बाद अगर हम गाजा की सूरत हाल को साथ साथ देखते हुए अगर हम मिडिल ईस्ट के बाकी मुल्कों की भी सूरत हाल को देखें और यूक्रेन वॉर को भी देखें तो बहुत सारे चैलेंजेस का सामना है। और नो डाउट के इन सारे चैलेंजेस के अंदर इस वक्त चीन की जो हैसियत है, चीन एक ऐसा मॉडरेटर और एक ऐसा मुल्क बन के उभरा है, इकोनॉमिक के अलावा भी डिप्लोमेटिकली एक ऐसा मुल्क बन के उभरा है कि जो कि दुनिया के बहुत सारे ममालिक को चीन ने इकट्ठा बिठाया है, बातचीत कराई है, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल हमने ईरान और सऊदी अरेबिया की दोस्ती की सूरत में देखी। और भी बहुत सारे ममालिक में चीन ने बहुत अच्छा डिप्लोमेटिक रोल अदा किया है। सो मैं ये समझता हूँ कि इस न्यू ईयर के पैगाम को जो अमेरिका के अंदर हाइप दी जा रही है, वो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो अपने वोटर्स को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जी हम तो हर एक के साथ बड़े अच्छे चल रहे हैं, और जो इकोनॉमिकली हमारा राइवल कंट्री है चीन, उसके साथ भी हम बड़े अच्छे हैं। लेकिन मेरा तो जब भी मैं एक्सपर्ट्स के दरमियान बैठता हूँ एक ही सवाल पूछता हूँ कि बाइडेन साहब को अपने प्रेसिडेंशियल टर्म के आखिर में इतनी दोस्तियां और इतनी प्यार मोहब्बत चीन के साथ क्यों याद आ रही है, और ये पहले क्यों नहीं याद आई। तो उसकी बड़ी वजह यह है कि अब क्योंकि बाइडेन साहब ने इलेक्शन के अंदर जाना है और अभी तक उनको ये क्लियर नहीं हो सक रहा कि उन्होंने इलेक्शन किस शख्सियत के मुकाबले लड़ना है। क्या डोनाल्ड ट्रंप को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिलेगी? अगर डोनाल्ड ट्रंप को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त नहीं मिलती तो दूसरी तरफ से कैंडिडेट दूसरी पार्टी का कौन होगा, ये अभी डिसीजन होना है। और वेयर एज बाइडेन साहब के बारे में तो उनकी पार्टी का यही फैसला है कि ही विल बी द कैंडिडेट ऑफ हिज पार्टी। लेकिन इस टाइम पे हमने देखा है कि पिछले 4 साल के अंदर बाइडेन साहब ने बहुत सारे मुल्कों के साथ सरदमेहरी रखी, जिसमें पाकिस्तान के साथ भी सरदमेहरी रखी सी पैक की वजह से, और पाकिस्तान की चीन के साथ क्लोजनेस होने की वजह से। तो अब इस किस्म के पैगामात, ये पैगाम तो इन्होंने लास्ट ईयर भी भेजा था, उससे पहले साल भी भेजे थे, लेकिन इस साल इसकी सिग्निफिकेंस को बढ़ा चढ़ा के पेश करने की 2 वजूहात हैं। पहली वजह यह कि अमेरिका को इस बात का एहसास हो गया है कि अगर इस दुनिया में कोई अमन कायम करने वाला मुल्क है या अमन की तरफ दुनिया को ले जाने वाला मुल्क है तो वो चीन है। आज ही मैं देख रहा था एक मजाक के तौर पे किसी ने वेस्टर्न मीडिया के अंदर एक जोक लगाया हुआ था। जैसा कि आपको पता है कि आजकल जो चीज़ आप वेस्टर्न दुनिया में जाएं, जो चीज़ आप उठाएं उस पर मेड इन चाइना लिखा होता है। तो किसी ने वहाँ पे एक जोक अमेरिका में किया हुआ था कि वॉर इज द ओनली थिंग विच इज नॉट मेड इन चाइना। कि मतलब जंग एक ऐसी चीज है जो मेड इन चाइना नहीं है। उसके अलावा अमेरिका के अंदर इस टाइम पे किसी ने फुटबॉल खेलना हो तो वो भी मेड इन चाइना फुटबॉल होगा, किसी ने अपना शेविंग फोम यूज करना हो तो वो भी मेड इन चाइना होगा, कपड़े पहनने हो तो वो भी
मेड इन चाइना होंगे और जूते पहनने हो तो वो भी मेड इन चाइना होंगे। तो एक ये अमेरिका के बारे में एक बड़ा जोक बन गया हुआ है, और ये उनका सोशल मीडिया पे आज बहुत ज्यादा चीज चल रही है, दैट वॉर इज ओनली वन थिंग विच इज नॉट मेड इन चाइना। तो ये कोई अमेरिका के लिए इतनी खुशाइन बात नहीं है कि अमेरिकन पब्लिक जो है वो भी अब अपने हुक्मरानों के खिलाफ हो गई हुई है। और हमने ये देखा है कि अमेरिका के बड़े बड़े शहरों में हमारे फलस्तीनी बहन भाइयों के लिए जुलूस निकले, और बहुत बड़े बड़े उधर यूरोप में और अमेरिका में जुलूस और वो निकल रहे हैं। तो ये इस बात की अक्कासी करता है कि जो अमेरिकन हुकूमत की पॉलिसीज रही हैं पिछले चंद सालों के अंदर वो कोई इतनी फ्रेंडली नहीं थी कि उनकी बेस के ऊपर बाइडेन साहब अपना इलेक्शन लड़ सकें, या कोई अपने जो वोटर्स हैं उनको कोई बता सकें कि अमेरिका की पिछले चंद सालों में डिप्लोमेटिक सक्सेस क्या रही है। वेरस अगर चीन के साथ इस चीज का मुकाबला किया जाए, चीन की डिप्लोमेटिक सक्सेस क्या रही है, तो चीन की तो सबसे बड़ी डिप्लोमेटिक सक्सेस ये है कि 2013 में प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने कजाकिस्तान में खड़े होके जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का बुनियाद डाली थी, तो आज 10 साल के बाद इस दुनिया के 155 ममालिक जो हैं वो चीन के इस बड़े मंसूबे का ना सिर्फ हिस्सा बन गए हुए हैं बल्कि और भी बहुत सारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस जिसमें OIC, SCO, ECO और बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन शामिल हैं, वो भी इसका बेल्ट एंड रोड प्रोग्राम का हिस्सा बन गए। वेरएज अगर पिछले 10 साल में आप अमेरिका के ऊपर नजर दौड़ाएं तो पिछले 10 साल में अमेरिका ने मिडिल ईस्ट के बहुत सारे मुल्कों के अंदर जंगें शुरू की, बहुत सारे मुल्कों के अंदर हमने सीरिया के अंदर देखा इल्जामात तो उन्होंने लगाए, हमने अमेरिका को अफगानिस्तान से इनखला करते हुए देखा। तो उनका जो पिछले 10 साल का ट्रैक रिकॉर्ड रहा है और ख़ास तौर पर पिछले 4 साल का अमेरिकन हुकूमत का जो तर्ज अमल रहा है, उस पे मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त उनके लिए लम्हा फिक्रिया है कि अगर उन लोगों ने नया इलेक्शन में जाना है तो उनके पास कोई अपनी आवाम को दिखाने के लिए या अपनी आवाम को अपनी तरफ राग़िब करने के लिए कोई ऐसा मैनिफेस्टो नहीं है। तो हमने देखा कि चंद महीने पहले प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की और जो बाइडेन की मीटिंग हुई, और उसके बाद भी मैंने अपने तबसरे में कहा कि एक मेहमान आपके घर आया हो और आप उससे मिल के बाहर निकले और उसी के खिलाफ बात करना शुरू कर दें, तो वो जो किया कराया था उस मीटिंग का, वो जो बाइडेन साहब ने अमेरिकन सदर ने उस मीटिंग से निकल के उसको तो उन्होंने मल्टीप्लाई बाय 0 कर दिया। अब नए साल के पैगाम के साथ अमेरिका ने एक कोशिश ये भी की है कि अपने ताल्लुकात को चाइना के साथ रीसेट करने की कोशिश की है, या रीसेट का बटन दबाने की कोशिश की है कि किसी तरीके से अगले चंद महीने में ये इम्प्रेशन वो दे सके अमेरिकन हुकूमत के हम जो हैं वो तो बड़े अमन पसंद हैं और हम तो दोस्ती की ख्वाहिश रखते हैं। जहाँ तक चीन का सवाल है, तो चीन के तो फिलॉसफी जो मैंने आपको बताया कम्युनिटी ऑफ शेयर्ड फ्यूचर की और साथ चलने की और एक विन विन सिचुएशन फॉर एवरीबॉडी की है। तो चीन ने तो पहले भी अमेरिका को भी दावत दी थी बेल्ट एंड रोड का हिस्सा बनने के लिए। चीन की तरफ से मैं समझता हूँ कि बहुत चीज़ें फोर्थ कमिंग रही हैं, और ख़ास तौर पे प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की जो विजडम है इस सिलसिले में कि पूरी दुनिया को विन विन सिचुएशन की तरफ लेके चलना है, तो उसमें ज़ाहिरी बात है अमेरिका को वो चाहते हैं कि अमेरिका उनके साथ चले। और मैं यहाँ पे प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की एक बड़ी अच्छी बात जो उन्होंने अमेरिका में की थी रिपीट करना चाहूँगा। और उन्होंने जब जो बाइडेन साहब से अपनी बातचीत शुरू की थी तो उन्होंने कहा था कि चाइना जो है वो अमेरिका को सरपास नहीं करना चाहता, चाइना जो है वो अमेरिका को पीछे छोड़ के आगे नहीं निकलना चाहता, लेकिन एट द सेम टाइम चाइना ये भी नहीं चाहता कि अमेरिका चाइना को सप्रेस करे। तो ये जो 2 वर्ड उन्होंने यूज किए थे, सरपास और सप्रेस, ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं, और जो कि इस बात को जाहिर करते हैं कि चीन किसी भी मुल्क को, ना सिर्फ अमेरिका बल्कि छोटे से छोटे मुल्क को, नेपाल से लेके, नेपाल एक बहुत छोटा सा मुल्क है साइज वाइज मैं बात कर रहा हूँ, पॉपुलेशन और साइज वाइज एक छोटा मुल्क है, नेपाल से लेके अमेरिका जो कि एक बड़े ममालिक में शामिल होता है,
جغرافیکلی بھی اور پاپولیشن وائز بھی، وہ ہر ملک کی آبادی کو ساتھ لے کے چین چلنا چاہتا ہے، اور یہی پریزیڈنٹ شی جی پنگ کی فلسفی ہے۔ اچھا، اس میں سر تھوڑا سا میں چاہوں گا کہ جیسے بھی آپ نے ذکر بھی کیا کہ الیکشن ایئر ہے اور صورتحال ایسی ہے کہ کوئی بھی چیز کوئی کارکردگی نہیں ہے جو آپ اپنے ووٹرز کو دکھائیں اور اس بنیاد پہ آپ لے کے چلیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب 2020 میں یہ سارے معاملات، جب بائیڈن جب اپنی الیکشن کیمپین کر رہے تھے تو اس وقت ان کا ٹلٹ ہمیں چین کی طرف نظر آیا تھا اس وقت، اور یہی توقع کی جا رہی تھی کہ اگر بائیڈن آتے ہیں تو پھر اس سے پہلے کے جو 4 سال ٹرمپ انتظامیہ رہی ہے، انہوں نے جو ہر طرح سے قدغنے لگا کر اور مختلف طریقوں سے چین کے ساتھ تعلقات کو خراب کیا، وہ شاید بہتر ہو جائیں گے۔ اور ٹرمپ کی تو پوری کی پوری کیمپین ہی اینٹی چائنا، اور وہ پورا انہوں نے جو اپنا منشور جاری کیا تھا وہ ہمیں نظر آتا ہے۔ لیکن ہم نے دیکھا جو بائیڈن انتظامیہ ہے اس میں ہمیں ایسے کئی اقدامات نظر آئے جس میں کہ ایک بڑا اہم معاملہ وہ تھا جب نینسی پلوسی جو ہیں ہاؤس اسپیکر ہوتے ہوئے وہ جاتی ہیں اور تائیوان کا دورہ کرتی ہیں، اور چین اس کے اوپر بہت سخت اس کا ریاکشن آتا ہے۔ تو ایسے اقدامات ہمیں بائیڈن انتظامیہ میں دیکھنے کو ملے ہیں۔ تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ بائیڈن اگر چین کے ساتھ تھوڑے سے اس طرح کے پوسچرز دکھا کے، اس طرح کے میسیجز دے کے اس کو اگر اپنی ڈومیسٹک پولیٹیکل کنزمپشن کے لیے استعمال کر سکیں تو وہ کوئی معنی رکھے گا سر؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ کوئی معنی رکھے گا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بائیڈن صاحب کی جو ایک سوشل میڈیا ٹیم ہے یا جو ان کی نیریٹو بلڈنگ ٹیم ہے، وہ بہت ساری باتوں کو بھول رہی ہے۔ جو بائیڈن صاحب جب پاور میں آئے تو ساتھ ہی ہم نے دیکھا کووڈ شروع ہو گیا تھا، اور کووڈ میں ہم نے دیکھا کہ کس طرح امریکہ نے کچھ یورپین ملکوں کے ساتھ مل کے چین پہ کنٹینیوس الزام بازی کی، چین کو سائیڈ لائن کرنے کی کوشش کی گئی، چین پہ الزام لگانے کی کوشش کی گئی کہ چین میں پہلے تو یہ آیا کہ جی کوئی خفیہ لیبارٹری چین میں ہے جہاں پہ وائرسز بنائے جاتے ہیں اور وہاں سے وائرس لیک ہو گیا۔ پھر آیا کہ جی ووہان کے اندر ان کی کوئی وہ جہاں پہ یہ فش مارکیٹ ہے یا ادھر مارکیٹ ہے وہاں پہ کوئی بیٹس کے ذریعے یہ وائرس آیا، اور طرح طرح کے چین کے اوپر الزامات لگائے گئے اور چین کو کارنر کرنے کی کوشش کی گئی۔ اور یہ الزام یہ کہ 2 دن نہیں لگائے گئے، کنٹینیوس جتنا عرصہ کووڈ-19 ایکٹیو رہا یا دنیا پہ ریسٹرکشنز رہی موومنٹ کی، تو ہم نے یہ دیکھا کہ یہ الزام روز دہرائے جاتے تھے اور پورے امریکن میڈیا کے اوپر دہرائے جاتے تھے۔ پھر اس کے بعد 2021 میں ہم نے دیکھا، جون جولائی 2021 میں دیکھا کہ جو شنجان کی کاٹن ہے جو کہ دنیا کی بیسٹ کاٹن ہے اور جس سے دنیا کی بیسٹ ڈینم جینز اور وہ بنتی ہیں، اس کے اوپر اس کے اوپر امریکہ کی طرف سے کہا گیا کہ جی شنجان کے اندر فورسڈ لیبر ہوتی ہے اور WTO کے تھرو اس پہ ریسٹرکشن لگا دی گئی اور کافی چین کے لیے مشکلات پیدا کرنے کی کوشش کی گئی۔ پھر اس کے بعد ہم نے یہ دوسری بڑی چیز ہوئی، پھر اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ چین کو کبھی روک اسٹیٹ قرار دینے کے لیے کبھی چین پہ الزام بازی کی، کبھی یہ کہنے کی کوشش کی گئی کہ چین شاید تائیوان پہ جا کے قبضہ کر رہا ہے، کبھی یہ کہنے کی کوشش کی گئی کہ جی چین اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ اس کا برتاؤ اچھا نہیں ہے۔ حالانکہ چین کے ہمسایہ ممالک کی طرف اگر ہم دیکھیں تو اس میں انڈیا ایک ایسا ملک ہے جس نے 2021 کے اندر 2021 اگست، میرے خیال میں جولائی یا اگست تھا، جس میں انڈیا نے اپنے فورسز کو کچھ چینی علاقوں کے اندر موو کر دیا اور ان کے سولجرز نے کچھ چینی علاقوں کے اندر پیٹرولنگ شروع کر دی، اور جس کو چینی حکومت نے فورسفلی ان کو بتایا کہ وہ ان کے علاقوں کو خالی کریں۔ تو ان ساری چیزوں میں اگر دیکھا جائے کہ امریکہ کا رول جو ہے وہ پازیٹیو نہیں رہا، اور پھر جو سب سے بڑا امریکہ کا سیٹ بیک رہا جو میں سمجھتا ہوں جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا، وہ یہ تھا کہ افغانستان سے جس طرح انخلا ہوا، جس طرح امریکی افواج کو، نیٹو افواج کو راتوں رات بھاگنا پڑا،
اور جو کہ ان کی رانگ انٹیلیجنس اسٹیمیٹس تھیں، جو بھی امریکن انٹیلیجنس ایجنسیز تھیں ان کی رانگ اسسمنٹ تھی، ان کی غلط پلاننگ تھی، جس کی وجہ سے امریکہ کو پوری دنیا میں سختی کا سامنا کرنا پڑا۔ تو ان سب چیزوں کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب یہ چائنا کارڈ استعمال کرنا جو ہے وہ جو بائیڈن صاحب کے لیے کوئی اتنا آسان نہیں ہے، اور جو ووٹر ہوتے ہیں وہ بھی کوئی اتنے بیوقوف نہیں ہیں کہ وہ یہ چیزیں دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح چین کے اوپر الزامات لگائے گئے، اور اب وہ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح چین کے ساتھ الیکشن میں سکسیس حاصل کرنے کے لیے اور دنیا کو یہ پیغام دینے کے لیے کہ جی امریکہ جتنا امن پسند ملک اس سے زیادہ کوئی نہیں ہے، یہ اس قسم کی کوششیں کی جا رہی ہیں جو کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوں گی۔ اس کا کوئی بائیڈن صاحب کے الیکشن پہ کوئی پازیٹیو اثر نہیں ہوگا۔ بالکل ٹھیک، بہت ایک آپ اس پہ اور بھی کچھ سوال اٹھ رہے ہیں، آپ نے بھی جیسے کہ نا کہ ووٹر جو ہے وہ اتنے ہیں وہ نہیں ہوتے، لیکن ویسے ہی برس بھی تذکرہ ذرائع تفنن میرے ذہن میں آ گیا کہ اب لیکن یہ بھی دیکھنے والی بات ہے کہ بائیڈن کا تعلق جس جماعت سے ہے اس کا جو انتخابی نشان ہے یا اس جماعت کا جو نشان ہے وہ ہمارے ہاں اس کو کچھ اتنا زیادہ عقل مند سمجھا نہیں جاتا۔ جی جی، ان کا جو ہے یہ تو پوری دنیا کو پتا ہے کہ ڈونکی ان کا انتخابی نشان ہے۔ تو سر ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، تو بریک سے جب واپس آتے ہیں تو گفتگو کو یہی سے شروع کرتے ہیں۔ جی ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پہ موجود ہے سینئر تجزیہ کار خالد تیمور صاحب۔ بات ہم کر رہے ہیں کہ چین اور امریکہ کے صدور کے درمیان سال نو کے موقع پہ تہنیتی پیغامات کا جو تبادلہ ہوا ہے اسے ماہرین کیسے دیکھ رہے ہیں، اور ان دونوں ملکوں کے تعلقات کی نوعیت ماضی میں جو رہی ہے اس تناظر میں یہ آنے والا سال اس کو کس طرح سے فورسی کر رہے ہیں، اس پہ مزید بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ جی ویلکم بیک، پروگرام ہم قدم آپ تک پہنچ رہا ہے FM 98 دوستی چینل کے اسلام آباد اسٹوڈیو سے، اور بات ہم کر رہے ہیں آج کے پروگرام میں کہ سال نو کے موقع پر چین کے صدر شی جن پنگ اور ان کے امریکی ہم منصب جو بائیڈن کے درمیان جو تہنیتی پیغام کا تبادلہ ہوا اس سے متعلق، اور اپنے تہنیتی پیغام میں صدر شی نے نشاندہی کی کہ چین اور امریکہ کے درمیان سفارتی تعلقات کے قیام کی دونوں ممالک کے دو طرفہ تعلقات بلکہ بین الاقوامی تعلقات کی تاریخ کا ایک اہم واقعہ ہے، اور گزشتہ 45 برسوں کے دوران چین اور امریکہ کے تعلقات میں مجموعی طور پر پیش رفت ہوئی ہے، جس سے نہ صرف مجموعی طور پر وہ ذکر کریں کہ مجموعی طور پر پیش رفت ہوئی ہے، جس سے نہ صرف دونوں ممالک کے عوام کی فلاح و بہبود میں اضافہ ہوا بلکہ عالمی امن، استحکام اور خوشحالی کو بھی فروغ ملا ہے۔ صدر شی نے اس بات پر زور دیا کہ وہ صدر بائیڈن کے ساتھ مل کر چین امریکہ تعلقات کی ترقی کو جاری رکھنے کے لیے تیار ہیں تاکہ دونوں ممالک کے عوام کو فائدہ پہنچے اور عالمی امن اور ترقی کو فروغ دیا جا سکے۔ یہ جو صدر شی کی بات ہے کہ عالمی امن اور ترقی کو فروغ دیا جا سکے، ابھی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں سینئر تجزیہ کار خالد تیمور صاحب۔ خالد صاحب، آپ اپنے ابھی ذکر کیا تھا تھوڑی دیر پہلے کہ جو گزشتہ سال ہم نے دیکھا کہ چین کے کیا اقدامات رہے اور امریکہ کے کیا اقدامات رہے، اور پھر ایک وہ جو ایک بھلے وہ تفنن کے طور پہ ہی چل رہا ہے کہ جنگ ایک ایسی چیز ہے کہ جو کہ میڈ ان چائنا نہیں ہے، باقی دنیا میں ہر چیز جو ہمیں نظر آتی ہے وہ آلموسٹ میڈ ان چائنا ہی ہوتی ہے۔ اب صدر شی ہمیں ہر جگہ یہ بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں ہم نظیر معاشرے کی، مشترکہ مستقبل کی، عالمی ترقی کی، عالمی استحکام کی، چاہے وہ گلوبل سیکیورٹی انیشیٹو ہیں، گلوبل ڈیولپمنٹ انیشیٹو ہیں، ساری چیزیں ہمیں اس طرح کی نظر آتی ہیں، جبکہ دوسری طرف ہمیں نظر آتا ہے کہ کہیں پہ کوئی تنازع کریٹ کرنا ہو یا اگر کوئی کریٹ ہو گیا ہے تو اس کو برانگیخت کرنا ہو، اس کو ہوا دینی ہو، تو ہمیں وہ جو دوسری قوت ہے وہ اس میں بڑی پیش نظر آتی ہے۔ تو یہ تو ایک زمانے میں ہم سنتے تھے نا کہ کلیش آف سیولائزیشن، وہ تو کہیں اور آ گئی، تو یہ تو بڑا واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ یہ دو مختلف ذہنیتیں ہیں اور جو کہ ان کا ہمیں ٹکراؤ ایک طرح سے نظر آتا ہے۔ تو سر یہ اس سال کیا فورسی کرتے ہیں کہ ابھی بھی امریکہ جو ہے وہ چاہے وہ اپنے ملکی سیاست کے معاملات ہوں یا کچھ اور، وہ یہی روش رکھے گا؟ جی، سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہمیں تھوڑا سا چیزوں کی ہسٹری میں جانا پڑے گا اور ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ 1980 کی دہائی سے لے کے آج تک امریکہ کے اندر کس قسم کی حکومتیں رہیں، اور
امریکہ کے اندر کیا ہوتا رہا. اگر ہم دیکھیں جارج بش سینئر کے زمانے میں جب افغان وار کا ٹائم تھا تب سے لے کے اب تک اگر دنیا کے اگر امریکہ کے اندر اگر کوئی ایک انڈسٹری آگے بڑھی ہے تو وہ ڈیفنس انڈسٹری آگے بڑھی ہے اور ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس آگے بڑھا ہے اور ڈیفنس انڈسٹری جو ہے وہ آگے بڑھی ہے. اب اگر دیکھیں ہم کہتے ہیں نا ابھی جس طرح مذاق میں کہہ رہے ہیں کہ وار کے علاوہ ہر چیز میڈ ان چائنا ہے, تو اس میں کوئی چائنا سے زیادہ امریکہ کا قصور ہے کہ امریکہ نے اپنی انڈسٹری کو وہ کم کرتے رہے. چائنا نے تو ان کو کبھی نہیں کہا تھا کہ آپ نے کپڑے آ کے ہمارے پاس سے بنوائیں یا آپ اپنے جوتوں کی فیکٹریاں ادھر لگائیں یا آپ آئی فون جو ہے وہ چین سے آ کے بنوائیں. وہ بیسیکلی امریکہ کا ایک جنگی جنون یا امریکہ کو ایسے نظر آیا کہ ڈیفنس انڈسٹری بنانے میں ڈیفنس انڈسٹری کی آگے بڑھانے میں زیادہ پیسہ ہے اور شاید ٹی شرٹس بنانے میں اتنی کمائی نہیں ہے, تو وہ فیکٹریاں ان کی یہ والی فیکٹریاں بند ہوتی گئیں اور وہ سارا بزنس چین کو پچھلے 20 سے 30 سال میں ٹرانسفر ہوتا گیا. اور میں بار بار یہ کہوں گا کہ چین نے تو کسی کو نہیں کہا تھا نا کہ آپ اپنے ملک میں فیکٹریاں بند کریں اور وہ کریں. وہ اگر آئے تو ان کے اگر بزنس مین اپنا ملک چھوڑ کے اتنی دور چین آ کے اگر آئے تو وہ کیوں آئے؟ وہ اسی لیے آئے کہ انہوں نے دیکھا کہ جی ہمارے ملک کے اندر اب انویسٹمنٹ, ہمارے ملک سے میری مراد امریکہ ہے کہ جی امریکہ کے اندر اس ٹائم پہ انویسٹمنٹ فرینڈلی ماحول نہیں ہے اور سارا زور ایک ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس بنانے کے اوپر ہے. تو اسی طرح پھر ہم نے یہ دیکھا کہ یہ جو ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس بنا وہ اتنا مضبوط ہو گیا کہ پھر آنے والے امریکن الیکشنوں پہ اثر انداز ہونا شروع ہو گیا اور جو بھی صدر آیا اس نے آ کے کوئی نہ کوئی جنگ شروع کر دی. ہم نے دیکھا جارج بش جونیئر آئے, پھر ہم نے بل کلنٹن کو دیکھا اور اس کے بعد اور بھی باقی صدور کو دیکھا. تو ہر صدر امریکہ کا اپنی لیگیسی میں کوئی نہ کوئی نئی جنگ چھوڑ گیا. کوئی لیبیا کی جنگ چھوڑ گیا, کوئی عرب سپرنگ کے نام پہ عرب ممالک کی ڈسٹیبلٹی کسی صدر نے کی, تو کسی صدر نے 9/11 کے بعد افغانستان پہ چڑھائی کی. تو یہ ساری چیزیں اگر ہم دیکھیں تو امریکہ کے جتنے بھی صدر پچھلے 30 سال میں گزرے ہیں وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی ایک صدر آئے اور انہوں نے آ کے امریکہ کے اندر جینز کی فیکٹری لگا دی, انہوں نے امریکہ کے اندر کوئی نیا برانڈ لے آئے. ہم نے یہ ضرور سنا کہ جی ان 4 سالوں میں یہ صدر تھے تو انہوں نے یہ والی جنگ شروع کی, انہوں نے یہ والی جنگ شروع کی, انہوں نے یہ والی جنگ شروع کی. اور یہ ساری جنگوں سے صرف اور صرف ایک انڈسٹری آگے بڑھی, وہ ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس تھا. تو ان ساری چیزوں کو اگر آپ مد نظر رکھیں گے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے ماہ و سال کے اندر بھی یہی ایک انڈسٹری ہے جو امریکہ میں پنپی ہے, امریکہ میں آگے چلی ہے اور اسی کو امریکہ اس کو ایک دم سے تو ختم نہیں کر سکتا. آئی تھنک یہ جو ایک مائنڈ سیٹ ہے ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کا, آج اگر امریکن قوم اور عوام یہ ڈیسائیڈ کریں کہ جی ہم نے نو مور وارز اور ہمیں کسی ملک کی سوورینٹی پہ اٹیک نہیں کرنا, ہم نے کسی ملک کے اندر سے فرضی بم نہیں نکالنے, ہم نے کسی ملک کے اوپر فرضی الزام نہیں لگانے, آج اگر وہ یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں تو ان کو اگلے 20 سے 30 سال چاہیے ہوں گے کہ اپنی اس انڈسٹری سے نکل کے کسی اور انڈسٹری کی طرف جائیں. تو ایک بات ہمیں بار بار اپنے ذہن میں یہ ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ چین کی اہمیت جو اس ٹائم پہ دنیا میں زیادہ ہے وہ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ چھوٹے سے چھوٹا ملک بھی چینی صدر کی اور چین کی اس بات پہ قدر کرتا ہے کہ ان کو ایکول سٹیٹس دیا جاتا ہے. آپ نے بھی بڑی اچھی بات کی, آپ نے کمیونٹی آف شیئرڈ فیوچر کی بات کی, آپ نے سامعین کو بتایا گلوبل ڈیولپمنٹ انیشیٹو, گلوبل سیکیورٹی انیشیٹو, گلوبل سویلائزیشن انیشیٹو. ابھی ان انیشیٹوز کے آپ نے نام تو لیے لیکن یہ انیشیٹوز کیا ہیں؟ کیا یہ انیشیٹوز دنیا کو کالونی بنانے کے لیے ہیں؟ کیا یہ انیشیٹو دنیا کو چینی راہ پہ چلنے کے لیے دیے گئے؟ نو, یہ انیشیٹو بیسیکلی وہ انیشیٹوز ہیں جو دنیا کو ایک ون ون سچویشن کی طرف اور ہر ملک کو آپس میں دوسرے کے ساتھ
इंटीग्रेट करने के लिए चीन की तरफ से सजेशंस हैं, और ये सजेशंस इसलिए दी गई हैं कि चीन को जब से BRI शुरू हुआ है, चीन को बहुत ज्यादा मिसअंडरस्टूड किया जा रहा है, और चीन को क्योंकि वो मिसअंडरस्टूड क्यों किया जा रहा है उसकी भी मैं आपको वजह बताऊं कि इससे पहले अगर किसी भी एक एम्पायर ने, ब्रिटिश एम्पायर ले लें, फ्रांस ले लें, उन्होंने किसी भी दूसरे मुल्क में जाके कुछ काम करने की कोशिश की, मैं ये बात कर रहा हूँ वर्ल्ड वॉर 2 से पुरानी बातें कर रहा हूँ, आज से 200-300 साल पहले, कोई भी एक मुल्क जब दूसरे मुल्क में गया तो वो कब्जे की खातिर गया। अगर आप ब्रिटिश एम्पायर को देखें, ईस्ट इंडिया कंपनी को देखें, ट्रेड करने आए और पूरा उन्होंने सब कॉन्टिनेंट पे कब्जा कर लिया। इसी तरह अफ्रीका में बहुत सारे मुल्कों में गए और जाके उनकी मदनियात पे और उनके रिसोर्सेज पे कब्जा कर लिया गया। फ्रांस इस वक्त फ्रांस में सोने के रिजर्वायर जो हैं गोल्ड के, वो तकरीबन दुनिया में सबसे ज्यादा हैं, लेकिन फ्रांस में तो एक भी गोल्ड की कान नहीं है, या एक भी गोल्ड का कोई ऐसी जगह ही नहीं है कि जहां से गोल्ड निकलता हो। तो वो गोल्ड कहाँ से आया? वो बेसिकली अफ्रीकन कंट्रीज में जहाँ पे फ्रेंच कॉलोनीज थी, वो वहां से गोल्ड निकाल के फ्रांस लेकर आए और उन्होंने उधर जखीरा किया। तो कहने का मकसद ये है कि इस वक्त 2024 में बजाय इसके कि एक दूसरे पे इल्जामबाजी की जाए, बजाय इसके कि एक दूसरे पे इल्जामात लगाए जाएं, जरूरत इस अमर की है कि सारे ममालिक जो हैं वो सबसे पहले अपने अंदर झांकें और देखें कि वो खुद क्या कर रहे हैं। अमेरिका को सबसे पहले ये चाहिए कि वो अपने पिछले गुजरे हुए 30 या 40 साल का एनालिसिस करे, और अमेरिका को खुद पता चलेगा कि वो किस रास्ते पे चल रहा है और कहाँ कहाँ पे खराबी हुई है। और मैं ये समझता हूँ कि खराबियों को दूर करना किसी बाहर का काम नहीं होता, वो आपको अपने घर के अंदर से करने पड़ती हैं। अगर खुदा न खास्ता किसी के घर में बच्चे लड़ रहे हैं तो उनको आपस में सुलह कराने के लिए कोई दूसरे मोहल्ले से नहीं आएगा। घर के बड़े जो होते हैं उनको चाहिए होता है कि वो उनकी सुलह कराएं और उनको आपस में बैठ के बिठाएं। तो जिस तरह एक घर है, एक घर क्या है? वो बेसिकली एक घर जो होता है वो एक स्टेट का या एक मुल्क का सबसे छोटा यूनिट एक घर होता है। आपका अपना घर जो है वो एक स्टेट का एक सबसे छोटा यूनिट है, और उसी को जब आप एक्सपैंड करते जाएंगे अपने अजीज रिश्तेदारों में और अपने जानने वालों में और इसी तरह मुल्क की सारी अवाम में वो जब एक्सपैंड होगा, तो अवाम का माइंडसेट जो है वो डिटरमिन करता है कि आपकी हुकूमत ने किस तरफ देखना है। अनफॉर्चुनेटली अमेरिका का पिछले 30-40 साल में जो माइंडसेट बना दिया गया, 2 जनरेशन, 40 साल का मतलब कि 2 जनरेशन तैयार हो गई, वो इस माइंडसेट पे तैयार हो गई कि जी हम दुनिया के थानेदार हैं, हम दुनिया के एक तरह के फोर्स्ड इंस्पेक्टर हैं, और हम ही बताएंगे कि कौन सा मुल्क ठीक काम कर रहा है और कौन सा मुल्क ठीक काम नहीं कर रहा। और उसका जो एक रिजल्ट है वो हमने देखा, दुनिया कैसे भुगत रही है। अभी फलस्तीन के अंदर हमारे भाई और बहनों की बेहुरमती हो रही है, उनकी डेड बॉडीज की बेहुरमती हो रही है, और जिस तरह एक पूरी जनरेशन को वाइप आउट करने की कोशिश की जा रही है। 22,000 से ज्यादा शहादतें हो चुकी हुई हैं। मुसलमानों को गाजा से निकालने के लिए इजराइल कोशिश कर रहा है, और हर रोज अच्छा दिल के साथ हमें ये खबर सुनने को मिलती है कि जी आज 200 लोग शहीद हुए, आज 500 लोग शहीद हुए। तो ये बेसिकली मैं ये समझता हूँ कि अमेरिका को और बहुत सारे वेस्टर्न मुल्कों को सबसे पहले बैठ के तो अपनी पॉलिसीज को रिव्यू करना चाहिए, और चीन से ये सबक हासिल करना चाहिए कि कॉन्फ्रंट्रेशन की सियासत, कॉन्फ्रंट्रेशन की जो एक फजा है उससे कैसे बचा जा सकता है, और एक सबके लिए विन-विन सिचुएशन कैसे हो सकती है। आज तो ये सब चीजें हमें ख्वाब इसलिए लग रही हैं कि दुनिया जो है वो बड़ा क्लियरली डिवाइड हुई है, एक लाइन किस तरफ खड़ी है और एक लाइन किस तरफ खड़ी है। लेकिन इस सारे सिनेरियो में हौसला अफजा बात यह है कि प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की क़यादत और चीनी हुकूमत का जो रोल है दुनिया की तरक्की के लिए, दुनिया को
आपस में एंगेज रखने के लिए, दुनिया को आपस में इंटीग्रेट करने के लिए वो बहुत ज़्यादा काबिल सिताइश है। अच्छा, इसमें खालिद साहब मेरे जहन में एक सवाल आ रहा था, वो ये कि अब जब हम बारहा ये बात करते हैं कि दोनों बड़ी मईशतें हैं, दोनों बड़ी माशी कुव्वतें हैं दुनिया की, नंबर 1 और नंबर 2, और चलिए वो तो एक हमें एक डिवीज़न नज़र आती है, एक सोच का, एक पॉलिसीज़ का फ़र्क हमें बड़ा वाज़े तौर पे नज़र आता है, लेकिन अ, अगर एक आम बंदे को मैं ये समझाना चाहूँ कि भाई ये इन दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात मामूल पर आना या मवाफिक होना, बेहतर होना दुनिया भर के लिए दुरुस्त है, ये सिर्फ बाहमी ताल्लुकात नहीं है, ये आलमी ताल्लुकात की भी समत मुतय्यन करते हैं। तो ज़रा आसान लफ्ज़ों में अगर बता सकें तो क्यों ज़रूरी है इन दोनों मुल्कों के ताल्लुकात, जो मर्जी आपस में करते रहे, हमें तीसरी जगह बैठ के बात करने की क्या ज़रूरत है? जी, अच्छा पहले तो मैं एक बात को क्लियर करूं, हम बात करते हैं कि ये दुनिया की दो बड़ी माशी ताकतें हैं, तो चीन को हम दूसरे नंबर पे रखते हैं। मैं ये समझता हूं कि माशी लिहाज से चीन नंबर 1 पे है। वो इस वजह से नंबर 1 पे है कि चीन एक ट्रू सेंस में माशी ताकत है। अमेरिका के अंदर सारी उनकी जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस हैं वो तो उनकी डिफेंस इंडस्ट्री के इर्द गिर्द रिवॉल्व और वैसे भी वो डेट पे चल रहा है, वो तो, और वो डेट पे चल रहा है, और हम देखते हैं कि हर दूसरे तीसरे महीने वो अमेरिकन गवर्नमेंट के पास पैसे खत्म हो जाते हैं और उनकी कांग्रेस वगैरह से पैसे अप्रूव नहीं होते, तो वो जनाब एक डेडलॉक की सूरत हाल होती है। तो और दूसरा अमेरिका के जो फाइनेंशियल स्ट्रक्चर उनका इस वक्त रिवॉल्व कर रहा है वो उनकी मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स और डिफेंस इंडस्ट्री के इर्द गिर्द रिवॉल्व कर रहा है। वेयर चाइना का जो फाइनेंशियल स्ट्रक्चर है वो एक ट्रू सेंस में फाइनेंशियल स्ट्रक्चर है जो कि ट्रेड पे, एग्रीकल्चर पे और इंडस्ट्री के ऊपर बेस करता है। तो ये बात सामीन की आसानी के लिए मैं बताता चलूं कि अगर माशी लिहाज से देखा जाए इकोनॉमिकली तो चाइना इस वक्त दुनिया की नंबर 1 पावर है। दूसरी बात आपने बड़ी अच्छी की कि भाई अगर चीन और अमेरिका दो मुल्क हैं, आपस में वो बात करें ना करें, हम एक तीसरी जगह पे बैठ के इसको क्यों डिस्कस कर रहे हैं? वो हम इस तीसरी जगह पे बैठ के इसलिए डिस्कस कर रहे हैं कि इस टाइम पे दुनिया के अंदर स्टेबिलिटी होनी है या नहीं होनी, या अमेरिका का जंगी जुनून आने वाले सालों में उसका रुख किस मुल्क की तरफ होगा, उसके लिए चीन और अमेरिका के ताल्लुकात इंतहाई अहम हैं। वो इसलिए अहम हैं कि ये दोनों इस दुनिया की बड़ी पावर हैं और चीन कभी भी ये नहीं चाहता कि चीन कोई ऐसी लाइन खींचे कि वो अपने दोस्तों को ये कहे कि आपने इस पार खड़े होना है या उस पार खड़े होना है, जो कि अमेरिका अक्सर व बेशतर करता भी रहता है अपने दोस्तों के साथ। तो मैं ये समझता हूँ कि इन दोनों ताकतों का आपस में मिलना, इकट्ठा होना जो है, अगर आसान लफ्जों में बात की जाए तो वो एक पूरी दुनिया के लिए एक विन विन सिचुएशन है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुझे कम से कम आने वाले माह साल में ये चीज़ नज़र नहीं आती, क्योंकि जिस तरह मैंने आपको बताया कि अमेरिकन प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जो है वो उसके अंदर मुख्तलिफ किस्म के नारे होते हैं, मुख्तलिफ किस्म के थीम होते हैं। तो आज तक हमने किसी भी अमेरिकन इलेक्शंस का, अगर पिछले कम से कम, मुझे ज़्यादा पुरानी बातें तो शायद मैंने नहीं पढ़ी होंगी, लेकिन कम से कम पिछले 20 साल की अमेरिकन प्रेसिडेंशियल हिस्ट्री जो मैंने उठा के देखी है, ये पढ़ा है, उसके अंदर कहीं भी रिकंसिलिएशन की बात नहीं लिखी हुई, बल्कि उसके अंदर ये लिखा हुआ है कि अमेरिकन पब्लिक को प्रोटेक्ट करने के लिए हमें जो कुछ भी करना पड़ा वो हम करेंगे। जैसे कि मतलब ये कि ये एक जुमला जो है, जैसे वो सियासी जमातें जो हैं वो अपने लिए अपने ऊपर खुद लागू कर लेती हैं कि जी कि दुनिया में कुछ भी होगा तो हम ये कहेंगे कि जी ये तो इसे अमेरिकन पब्लिक को खतरा है और हम बीच में कूद पड़ेंगे उसके। एक अमेरिका के बारे में आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि आज तक अमेरिका ने अपनी सरजमीन पे कोई जंग नहीं लड़ी। जी जी। जितनी भी जंगें उन्होंने लड़ी हैं वो उन्होंने हमारे पास आके लड़ी हैं, या वो उन्होंने मिडिल ईस्ट में लड़ी हैं, या उन्होंने दुनिया के डिफरेंट जगहों पे जंगें लड़ी हैं। सर हर 10 साल के बाद और 1 दहाई के बाद उन्होंने कोई ना कोई नई जंग शुरू करनी होती है। जी जी, मैं तो समझता हूँ कि 1 दहाई के बाद नहीं, मैंने कम से कम पिछले 20 साल
کہ پریزیڈینشیل الیکشنز کا جو انالیسس کیا ہے، ہر صدر کے زمانے میں ایک نئی جنگ شروع ہوتی ہے. ہر صدر اپنی لیگیسی میں کوئی نہ کوئی جنگ شروع کر کے جاتا ہے، کوئی نہ کوئی ایسا چیز شروع کر کے جاتا ہے جو کہ آنے والوں کے لیے پوری دنیا کے لیے جو کہ درد سر بن جاتی ہے. تو امریکہ کے اندر آپ یہ دیکھ لیں 1979 کی افغان وار، سو کالڈ افغان وار، جس کے بارے میں اب امریکہ خود ڈاکومنٹس ڈی کلاسیفائی کر رہا ہے، جس میں انہوں نے خود ابھی پچھلے دنوں اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ اس وقت کے صدر نے 2.1 بلین US ڈالر اس زمانے میں 1979 میں اپروو کیے، جو کہ افغان مجاہدین کو دیے گئے، اور جس کو امریکہ نے اپنی طرف سے اپنے فٹ ہولڈ کو ادھر انکریز کرنے کے لیے استعمال کیا. کیا چارلی ولسن وار کی بک آپ پڑھ لیں یا جو بھی ہے، وہ تو صحیح کہہ رہے ہیں آپ سر. لیکن سر وہی یہ میں چاہوں گا جاتے جاتے بس مختصر سا یعنی کہ یہ آپ اگر اس کو کرکس میں چاہوں کہ بھئی کیا اس نئے سال میں کوئی پازیٹیوٹی یا وے فارورڈ آپ دیکھ رہے ہیں ان دونوں ملکوں کے درمیان آگے؟ جی بالکل، وے فارورڈ میں صرف یہ ایک طرف سے وے فارورڈ دیکھ رہا ہوں، وہ بھی ون سائیڈڈ وے فارورڈ چین کی طرف سے، کہ چین نے بالکل امریکہ کو بلینک چیک دیا ہوا ہے کہ جی یہ ہم نے آپ کو چیک دے دیے خالی کاغذ پہ، اس طرح جس طرح پریزیڈنٹ شی جی پنگ نے سمجھے سائن کر کے ان کو دے دیا ہوا ہے کہ جی ہم امن چاہتے ہیں، ہم بھائی چارہ چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ امریکہ ہمارے ساتھ ایک ساتھی بن کے چلے. تو اب آگے اس کاغذ کے اوپر کیا امریکہ ان چیزوں کو انڈورس کرتا ہے یا نہیں کرتا، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. لیکن اپرنٹلی مجھے جو سامنے نظر آ رہا ہے وہ صرف یہ نظر آ رہا ہے کہ امریکن الیکشن کے ٹائم پہ پریزیڈنٹ جو بائیڈن بھی اور دوسری پارٹی بھی چین کے بارے میں تھوڑا نرم گوشہ دکھانے کی کوشش کریں گے. وہ اس لیے نہیں کریں گے کہ ان کو چین سے شاید بہت محبت ہو گئی ہے، وہ اس لیے کریں گے کہ وہ اپنے ووٹرز کے پاس جانے کے لیے، ووٹرز کو کچھ نہ کچھ جانے کے لیے ان کے پاس ہونا چاہیے، جو کہ اس ٹائم پہ بالکل کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس. ان کے پاس اس ٹائم پہ کیا ہے بتانے کو؟ ان کے پاس کیا یہ ہے کہ ہم نے فلسطین کو کہ فلسطین کے اندر مسلمانوں کو مروایا، کہ ہم نے اسرائیلی فورسز کی سپورٹ میں ہم بولتے رہے اور وہ ہر روز صبح اٹھ کے فلسطین کے مسلمانوں کو مارتے رہے. تو بہت آپ کو پتا ہے امریکہ کے اندر ایک بہت بڑی تعداد مسلم ووٹرز کی ہے، جو کہ اس ٹائم پہ بالکل کسی صورت میں بھی میرا نہیں خیال کہ اس موڈ میں ہے کہ وہ جو بائیڈن صاحب کو ووٹنگ کے ٹائم پہ ووٹ دے. تو کیا امریکہ کے پاس یہ بتانے کے لیے ہے کہ جی ہم نے یوکرین کے صدر کو پمپ کیا کہ وہ جا کے رشیا کو اتنا تنگ کریں کہ ایک جنگ شروع ہو جائے؟ کیا ان کے پاس یہ بتانے کے لیے ہے کہ جی ہم نے نینسی پیلوسی صاحبہ کو تائیوان میں بھیج کے چائنا کو ہم نے اگنائٹ کرنے کی کوشش کی؟ تو پریکٹیکلی اسپیکنگ ان کے پاس بتانے کے لیے کوئی ایسا نیریٹو نہیں ہے. اور جو ایک نیریٹو ابھی بلڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ میری دعا ہے کہ اس پہ امریکن حکومت اور امریکہ کے جو باقی ادارے ہیں وہ قائم رہیں اور چین کے ساتھ اچھے تعلقات بنائیں، اور تاکہ پوری دنیا کے لیے ایک امن کی فضا قائم ہو سکے. سر بہت بہت شکریہ خالد تیمور صاحب آپ کے وقت اور تجزیے کا. تھینک یو. جی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود رہے سینئر تجزیہ کار اور چین کے امور کے ماہر خالد تیمور صاحب، اور بات ہم نے کی کہ امریکہ اور چین کے درمیان جو تعلقات ہیں ان کے بھی رواں برس سفارتی تعلقات کے بھی 45 برس مکمل ہو رہے ہیں، اور سال نو کے موقع پر دونوں ملکوں کے صدور کے درمیان جو تہنیتی پیغامات کا تبادلہ ہوا، ماہرین اسے کس طرح سے دیکھ رہے ہیں. اور بات وہی ہے کہ چین کے صدر شی جن پنگ جس طرح سے ہمیں ان کے بیانات نظر آتے ہیں، جس حوالے سے ان کی سوچ اور اپروچ ہمارے سامنے کھل کے اب تک آئی ہے، وہ یہی ہے کہ وہ ایک ہم نصیب معاشرے اور مشترکہ مستقبل کی تعمیر کے لیے سبھی کے ساتھ مل کر کام کرنے کو نہ صرف آمادہ ہیں بلکہ انہیں پوری طرح سے دعوت بھی دیتے ہیں کہ وہ آئیں اور اس خوشحالی کے سفر پہ سب مل کے آگے بڑھیں تاکہ عالمی ترقی اور امن کو یقینی بنایا جا سکے. آج کے اس پروگرام سے اپنے میزبان ناصر محمود خان کو اجازت دیجیے. زندگی شرط ہے اور اگر صحت نے اجازت دی تو آپ سے پھر یہیں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے ہمیشہ ایک بات جو کہا کرتا ہوں، مانگے اس ذات سے جو کسی کی محتاج نہیں. ٹیک کیئر. خدا پامان.